चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ़ हालुकुम? प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हुए आपका बड़ा ही प्यारा प्रोग्राम लेकर जिसका नाम है आओ सीखें कुरान। जी हाँ, जिसका नाम है आओ सीखें कुरान। आओ सीखे कुरान में आपको खुश आमदीद कहते हैं, अहलन व सहलन मरहबा कहते हैं, जी आया नू भी करते हैं, भली करे आया भी कहते हैं, और पखैर आगले भी कहते हैं, वेलकम भी करते हैं, अहलन व सहलन मरहबा। जल्दी जल्दी करीब करीब आ जाइए और कुरान पाक को अच्छे अंदाज से तजवीद और क़िराअत के मुताबिक पढ़ना सीख लीजिए। कुरान पाक को हम सबको सीखना है। अच्छा, छोटी उम्र में क्या होता है, जब हम सीखते हैं ना, तो छोटी उम्र में हमारी ज़बान जो होती है ना, वो जिस तरफ आप ढालना चाहेंगी ना ढल जाएगी। मिसाल के तौर पर जिस सांचे में भी ढालेंगे ना, वहाँ से ढलती चली जाएगी। अब आप शुरू से ही अरबी तलफ़्फ़ुज़ की तरफ ज़हन देंगे तो अरबी तलफ़्फ़ुज़ आपका बेहतर होना शुरू हो जाएगा। जैसे हम इंग्लिश प्रोनंसिएशन जो होता है हमारा, वो हम कोशिश करते हैं कि अच्छे अंदाज से बोलने की कोशिश करते हैं कि कोई इंग्लिश वर्ड्स बोलें तो हम अच्छे बोलें, वरना कोई क्या कहेंगे ये किस तरह बोल रहे हैं। इसी तरह प्यारे बच्चों, अरबी ज़बान तो हमें किसी को दिखाने के लिए नहीं, अल्लाह की रज़ा की खातिर और उसके हबीब की रज़ा की खातिर अच्छे अंदाज से पढ़ना है। जी हाँ, क्योंकि कुरान पाक जो है ये अरबी ज़बान में नाजिल हुआ और मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इक़राउल कुरान बिलुहूनिल अरबी व अस्वातिहा, कि कुरान पाक को अरबों की लबो लेजे और उनकी आवाज़ों पर पढ़ो। तो अब कुरान का पढ़ने का जो हुक्म है वो किस ज़बान में है? अरबी ज़बान में, अरबी लबो लहजे पर, अरबी एक्सेंट यानी तलफ़्फ़ुज़ के साथ। तो इस चीज़ का हमें ख़ास ख्याल रखना है कि जब भी हम अरबी पढ़ेंगे तो किस ज़बान में पढ़ेंगे? अरबी ज़बान में पढ़ेंगे। अरबी को अरबी ज़बान में पढ़ेंगे। जी हाँ, बाद अरबी तो ज़बान पढ़ रहे होते हैं मगर अरबी ज़बान नहीं होती, वो तलफ़्फ़ुज़ गलत बोल रहे होते हैं। तो जब तलफ़्फ़ुज़ गलत होगा तो वो अरबी ज़बान भी गलत हो जाएगी। तो हमने तलफ़्फ़ुज़ सीखना है। जब आप तलफ़्फ़ुज़ सीख जाएंगे, मखरज सीख जाएंगे, अदायगी सीख जाएंगे। अच्छा, मखरज कहते हैं हर्फ के निकलने की जगह, जो हर्फ जिस जगह से निकलता है वो आपने सीख लिया तो ये समझ लिया आप बेहतर होना शुरू हो गए। मिसाल के तौर पर हा, आप एक हा हर्फ अदा करते हैं, हा, तो हलक का दरमियान वाला हिस्सा इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह आप जब इस्तेमाल करते हैं हा, तो हलक का नीचे वाला हिस्सा। इसी तरह आइन, हलक के दरमियान वाले हिस्से से, हमज़ा हलक के नीचे वाले हिस्से से। यही चीज़ें आपको सीखनी है। कौफ, ज़बान की जड़, तालु का नरम हिस्सा कौफ, ये उसका मखरज है। काफ, ज़बान की जड़ और तालु का सख्त हिस्सा, ये काफ का मखरज है। तो ये आपको याद हो जाएंगे, जैसे यहाँ मौजूद बच्चों ने बता दिया फ़ौरन कि ज़बान की जड़ और तालु का सख्त हिस्सा काफ का मखरज है। तो यही चीज़ें आप प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन हमें सीखना है। सीख कर कुरान पाक हमारा बेहतर होता चला जाएगा। तो आपने कोशिश करनी है हमारे साथ जुड़े रहें। हमारे साथ रहेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आप देखेंगे कि आपके अंदर थोड़ी थोड़ी बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। फिर एक वक्त आएगा और बेहतरी आ जाएगी और बेहतरी आ जाएगी और अब आप अच्छा कुरान पढ़ने वाले बन जाएंगे। कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ना है और इसी तरह आगे बढ़ना है, और इसी तरह आगे बढ़ना है। जो पढ़ते हैं कसरत से कुरान, रब होता है उन पर मेहरबान, रब होता है उन्हीं पर मेहरबान जो पढ़ते रहते हैं कसरत से कुरान। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला का पाक कलाम है, जो इससे मोहब्बत करता है रब तबारक व तआला उससे मोहब्बत फरमाता है। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, सबक की तरफ बढ़ते हैं, मगर सबक की तरफ बढ़ने से पहले आइए सुनते हैं दुरूद पाक की फजीलत। फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझ पर दुरूद पाक पढ़कर अपनी मजालिस को आरास्ता करो, बरोज़े क़यामत तुम्हारे लिए नूर होगा।
सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारक वसल्लम। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, तो अगर हम चाहते हैं कि हमारी मजलिसें नूर वाली हो जाए और हमारे लिए बरोज़े क़यामत वो नूर वाली बन जाएं, तो क्या होगा कि उन मजालिस में हम कसरत से अल्लाह का जिक्र करें। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, जैसे हम अपनी मजालिस सजाते हैं, अब जैसे यहाँ हम बैठे हुए हैं, ये भी हमारे एक मजलिस है। क्या है? यह मजलिस से मुराद होता है कि एक जगह पर इकट्ठे होना, बैठ जाना, अल्लाह पाक का जिक्र करने के लिए बैठते हैं, है ना, बाज़ गुफ्तगू करने के लिए बैठते हैं, बाज़ जो है ऐसे ही बस अपनी गैदरिंग के लिए बैठ जाते हैं। तो गैदरिंग वो अच्छी है, मजलिस वो अच्छी है, बैठक वो अच्छी है जिसमें अल्लाह और उसके रसूल का ज़िक्र किया जाए। सुबहान अल्लाह। तो वो नूर वाली मजलिसें हो जाती हैं। उन महफ़िलों में वो महफ़िल जो है जिसमें अल्लाह और उसके रसूल का ज़िक्र होता है, वो नूर वाली हो जाती हैं। कह दे सुबहान अल्लाह। तो इसीलिए फरमाया मेरे आका अलैहिस्सलाम ने कि मुझ पर दुरूद पाक पढ़कर अपनी मजालिस को आरास ना करो, कि तुम्हारा दुरूद पाक पढ़ना तो बरोज़े क़यामत तुम्हारे लिए नूर होगा। सुबहान अल्लाह। तो अपनी महफ़िलों में, अपनी मजालिस में हमें जब अपनी बैठक करें, गुफ्तगू करें, बातचीत करें, मगर उसमें कुछ ज़िक्रुल्लाह भी करें, अल्लाह पाक का ज़िक्र करें, कुछ प्यारे आका अलैहिस्सलाम पर दुरूद पाक पढ़ लिया करें, तो इंशाअल्लाह ये महफ़िलें, ये मजलिसें, ये बैठकें हमारी बरोज़े क़यामत हमारे लिए नूर बन जाएंगी, नजात का ज़रिया बन जाएंगी, अल्लाह पाक को राज़ी करने का एक ज़रिया हो जाएंगी। तो आज से नियत करते हैं कि जिस मजलिस में बैठेंगे, जिस महफ़िल में बैठेंगे, जिस जगह बैठेंगे, जिस गैदरिंग में बैठेंगे, ज़रूर अल्लाह पाक का ज़िक्र करेंगे, ज़रूर प्यारे आका अलैहिस्सलाम पर दुरूद व सलाम पढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं सबक की तरफ। हमारे प्रोग्राम का नाम है आओ सीखें कुरान। स्क्रीन पर क्या नजर आ रहा है? आओ सीखें कुरान। आओ सीखें कुरान। तो जल्दी से हम स्टार्ट करते हैं, मगर उससे पहले पढ़नी है दुआ। मिलकर पढ़ते हैं। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अल्लाहुम्मा अफ्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम, या ज़ल जलाली वल इकराम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हम सबक नंबर 11, उसकी जो मश्क चल रही है, उसकी आखिर की 2 लाइनें, यानी 11वीं और 12वीं लाइन, सबक नंबर है 11, उसकी लाइन नंबर है 11 और फिर है 12। जी हाँ, और ये आज उसके सबक नंबर 11 की आखिरी लाइनें हैं, लास्ट वाली लाइनें हैं। तो ये इंशाल्लाह पढ़ेंगे अच्छे अंदाज से। मिलकर कोशिश किया करें, आप भी जब यहाँ मौजूद बच्चे पढ़ रहे हों तो आप भी उनके साथ अच्छे अंदाज से पढ़ें, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपका कुरान पाक बहुत अच्छा हो जाएगा, बहुत दुरुस्त हो जाएगा, और आप भी अच्छे कुरान पाक पढ़ने वालों में शुमार होने लग जाएंगे। सुभान अल्लाह। आइए मिलकर पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमज़ा साद ज़ेर इस, इस साद को मोटा करना है, हमज़ा को क्लियर करना है। इस बा रा ज़ेर बिर, बिर बिर, इस बिर। पहले क्या पढ़ा था? इस बिर। अब यहाँ रा साकिन से पहले ज़ेर असली है, तो ये रा बारीक हो गई। इससे पहले हमने पिछले प्रोग्राम में क्या पढ़ा था? इरकब, यानी रा साकिन से पहले ज़ेर आर्ज़ी आ रही थी, तो जिसकी वजह से ये रा पुर हुई थी। मगर यहाँ देखें रा साकिन से पहले ज़ेर आ रही है असली, तो ये रा हो जाएगी बारीक, रा हो जाएगी ये बारीक। इस बिर, स्वाद मोटा, इस बिर, बा या ज़बर बई,
بئی بئی نون زبر نا نون زبر نا بئی نا بینا اچھا محمد علی بھائی سختی نہیں دکھانی بئی حرف لین نرمی سے بئی کیا پڑھیں گے بئی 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 نا بینا نون زبر نا نون زبر نا بئی نا بینا کاف میم پیش کم کاف میم پیش کم بینکم بینکم با یا زبر بئی با یا زبر بی نون زبر نا نون زبر نا بینا بینا ہا میم پیش ہم ہا میم پیش ہم بینہم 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 فا ضاد زبر فض فا ضاد زبر فض کلکلا نہیں کرنا ہے فض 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 لام زیر لی لام زیر لی فضلی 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 کاف زبر کا کاف زبر کا فضلی کا فضلی کا فضلی کا فضلی کا عین زبر ع عین زبر ع لام یا زبر لی لام یا زبر لی علی علی ہا میم زیر ہم ہا میم زیر ہم علیہم علیہم حمزہ عین زبر اع حمزہ عین زبر ع اع ا میم الف زبر ما میم الف زبر ما اعما اعما لام زبر لا لام زبر لا اعمال اعمال مل کے اعمال اعمال ہا میم پیش ہم ہا میم پیش ہم اعمالہم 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 حمزہ عین زبر اع حمزہ عین زبر ع میم الف زبر ما میم الف زبر ما اعما اعما لام زبر لا لام زبر لا اعمال اعمال کاف میم پیش کم کاف میم پیش کم اعمالکم اعمالکم حمزہ یا زبر ای حمزہ یا زبر ای دال یا زیر دی دال یا زیر دی ای دی ایدی ہا میم زیر ہم ہا میم زیر ہم ایدیہم ایدیم ایدیہم ایدیم یا سین زبر یس یا سین زبر یس تا با زبر تب تا با زبر تب یس تب یس تب دال لام زیر دل دال لام زیر دل یس تب دل یس تب دل یس تب دل یس تب دل گڈ یا سین زبر یس یا سین زبر یس دوبارہ یا سین زبر یس یا سین زبر یس تا فا زبر تف تا فا زبر تف یس تف یس تف تا زیر تی تا زیر تی یس تف تی یس تفتی یس تف تی یس تفتی حا واو پیش حو حا واو پیش ہو یستفتحو یستفتحو نون زبر نا نون زبر نا یستفتحون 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 ماشاءاللہ بہت اچھے انداز سے یہاں موجود بچوں نے پڑھا. مدنی چینل کے ناظرین آپ سے بھی امید ہے آپ نے بھی اچھی کوشش کی ہوگی, اچھے انداز سے پڑھا ہوگا, اچھے انداز سے دہرایا ہوگا, اچھے انداز سے سیکھا ہوگا اور سیکھ کر ابھی آپ نے سنانا بھی ہے. یہاں موجود بچے سنانے جا رہے ہیں, آپ پہلے توجہ سے سنیں, ان کا سنیں, پھر مزید آپ دیکھیں اگر آپ کے اندر کوئی غلطیاں ہیں ان کو درست کریں, پھر آپ کسی کو گھر میں سنائیں. جب آپ سنائیں گے تو انشاءاللہ آپ کا بھی مزید بہتر ہو جائے گا. تو بڑھتے ہیں محمد علی کی طرف. محمد علی بھائی آپ سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا بسم اللہ سین کریں آپ, بس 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
گڈ. Hamza Sad there is. حمزہ صاد زیر اس. Hamza Sad there is. اس. Is. Bara there bir. بر. Bir. Is bir. اس بر را باری کریں صاد موٹا. اس بر. Is bir. بر. Bir. گڈ. Ba ya zabar bay. بئی. Bay. Noon zabarna. Bayna. کھینچیں گے نہیں. بئی نا. Bayna. با یا زبر بئی. Ba ya zabar bay. Noon zabarna. Bayna. Kaf mim pesh kum. Bainakum. سبحان اللہ زبردست. آگے. Ba ya zabar bay. Noon zabarna. Bayna. Ha mim pesh hum. ہا میم پیش ہم. Ha mim pesh hum. Bainahum. گڈ. Fa ضاد تبفد. فض. فض لام دالي فضلي فضلی. فضلي كادبك فضلك اچھا ضاد اور موٹا کریں. فضلی کا. فضلك گڈ. عين زبر لام يا زبر لي علي علی. کھینچیں نہیں. علی. علي ها ميم ذلهم عليهم علیہم. عليهم علیہم. عليهم. گڈ. کہہ دیجئے سبحان اللہ. سبحان اللہ. ماشاء اللہ ہمارے محمد علی بھائی نے بڑی اچھی کوشش کی. پھر کہہ دیجئے ان کے لیے سبحان اللہ. سبحان اللہ. علی بھائی اور کوشش کریں گے. سین کو درست کریں گے. صاد کو درست کریں گے. محنت کریں گے. بار بار اچھے انداز سے پڑھنے کی کوشش کریں گے. ایک وقت آئے گا آپ اچھے قاری قرآن بن جائیں گے. کہہ دیجئے سبحان اللہ. سبحان اللہ. جی ٹیم بی سے سنائیں گے کون؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تخرین نمبر 11 کی مشق. حمزہ عین زبر آ میم الف زبر ما اعما لام زبر لا اعمال کاف میم پیشکم اعمالکم. گڈ. حمزہ یا زبر ای دال آئی جھٹکا نہیں. آئی نرمی سے. آئی. ای دال یا زیر دی ای دی ہا میم زیر ہم ای دی ہم یا سین زبر یس تا با زب تب یس تب دال لام زیر دل یستبدل یا ماشاء اللہ. یاسین زبر یس تا فا زب تف یستف تا زیر تی یستف دی حا واو پیش حو یستفتحو نون زبرنا یستفتحون. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ زبردست. ہمارے عبدالہادی بھائی نے بہت اچھے انداز سے سنایا. کہہ دیجئے سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور اب سنائیں گے ہمارے عبید بھائی. جی عبید بھائی اچھے انداز سے پڑھیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبق نمبر 11 کی مشق. 11 کی مشق. سبق نمبر 11 کی مشق. حمزہ صاد زیر اس با را زیر بر اس بر با یا زبر بی نون زبر نا بینا کاف میم پیش کم بینکم با یا زبر بی نون زبر نا بینا ہا میم پیش ہم بینہم فا ضاد زبر فض لام زیر لی فضلی کاف زبر کا فضلی کا فضلی کا. فضلی کا گڈ ماشاء اللہ. عین زبر ع لام یا زبر لی علی ہا میم زیر ہم علیہم. ماشاء اللہ. ہمارے عبید بھائی کے لیے بھی کہہ دیجئے سبحان اللہ. سبحان اللہ. بہت اچھے انداز سے سنایا. جی ذیشان بھائی آپ ہیں تیار؟
سنا دیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبق نمبر 11 کی مشق۔ حمزہ عین زبر آ، میم الف زبر ما، اعما اعما، اعما، لام زبر لا، لام زبر لا، لام زبر لا، اعمال، ہا میم پیش ہم، اعمالہم، حمزہ عین زبر آ، میم الف زبر ما، اعما اعما، اعما، لام زبر لا، لام زبر لا، لام زبر لا، اعمال، کاف میم پیش کم، اعمالکم، حمزہ یا زبر ای، دال یا زیر دی، ایدی، ہا میم زیر ہم، ہا میم زیر ہم، ہا میم زیر ہم، ایدیہم، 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 یا سین زبر یس، تا با زبر تب، یستب، دال لام زیر دل، یستبدل، یا سین زبر یس، تا فا زبر تف، یستف، تا زیر تی، یستفتی، حا واو پیش ہو، یستفتحو، نون زبرنا، یستفتحون۔ ماشاءاللہ ہمارے ذیشان بھائی نے بہت اچھے انداز سے سنایا۔ کہہ دیجئے سبحان اللہ، سبحان اللہ، مل کر کہہ دیں سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ محمد بلال بھائی جو ہے نا، دونوں لائنیں آپ پڑھیں گے رواں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اصبر بینکم بینہم فملک علیہم اعمالہم اعمالکم ایدیہم یستبدل یستفتحون۔ کہہ دیجئے ہمارے بلال بھائی کے لیے سبحان اللہ۔ بہت اچھے انداز سے سنایا۔ اللہ پاک آپ سب کو خوب برکتیں عطا فرمائے۔ اسی طرح کوشش کریں، کہہ دیجئے بلند آواز سے آمین۔ آمین، اچھا کوئی آپ کو دعا دے تو کیا کہیں گے؟ آمین، جیسے اگر میں آپ کو کہوں اللہ پاک آپ کو پیارا پیارا مکہ اور میٹھا میٹھا مدینہ دکھائے، آمین، جلدی جلدی آپ کو حافظ قرآن بنائے، آمین، قاری قرآن بنائے، آمین، عالم دین بنائے، آمین، مفتی اسلام بنائے، آمین، تو کہنا چاہیے کیا؟ آمین، جب کوئی دعا دے اچھی سی پیاری سی تو کیا کہیں گے؟ آمین، اللہ پاک آپ کو اپنے والدین کے ساتھ حج اور عمرے کی سعادتیں عطا فرمائے۔ آمین، اللہ پاک ہم سب کو اپنی رحمت کی چھاؤں میں رکھے۔ آمین، بروز قیامت ہمیں حوض کوثر سے سیراب فرمائے۔ آمین، آمین۔ دیکھیں کوئی اچھی دعائیں دے تو کیا کہنا ہے؟ آمین۔ اچھا کوئی مسکرا رہا ہو تو مسکرا کے دکھائیں ذرا کوئی، پھر مسکراتا ہے۔ اچھا کوئی مسکراتا دیکھیں نا، کیا کہیں گے؟ اضحک اللہ سنتا، ماشاءاللہ، اضحک اللہ سنتا، کوئی مسکرائے تو کیا کہیں گے؟ اضحک اللہ سنتا۔ سننا کا اللہ پاک آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے۔ ہنستا مسکراتا رکھے، تو کہنا چاہیے۔ تو ذرا سب مسکرا کے دکھائیں، میں آپ کو دعا دوں گا ذرا۔ ماشاءاللہ، مسکرائیں مسکرائیں مسکرائیں، اوہ ماشاءاللہ بھائی ماشاءاللہ۔ اضحک اللہ سنکم۔ آمین، اچھا سنہ کا واحد ہوتا ہے، اضحک اللہ سنکا ایک کے لیے، اور سنکم سب کے لیے۔ اضحک اللہ سنکم۔ آمین۔ پہلے مسکرائیں تو آپ ذرا مسکرائیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ عبدالعادی بھائی زبردستی مسکرا رہے ہیں۔ اچھا مسکرایا نہیں جا رہا۔ اضحک اللہ سنکم۔ آمین، تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ صلاۃ وسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ چلو سیکھیں قرآن، چلو سیکھیں قرآن، بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا